अस्सलामुअलैकुम। आफाक फारूक की एक नए वीडियो के साथ फिर हाजिर हूँ। पहले तो वही ट्रेडिशनल रिक्वेस्ट कि प्लीज़ ट्राई टू सब्सक्राइब द चैनल। अमेरिका का तो देखें, बस मैं ये कह सकता हूँ कि वैक्सीन लगना शुरू हो गई है। 37 मिलियन लोगों को तकरीबन कहते हैं कि जी लग चुकी हैं, और फरवरी 15 से जो बीमार लोग हैं अंडर 65 उनको भी लगना शुरू हो जाएगी। हॉस्पिटलाइजेशन और नए पॉजिटिव का नंबर जो है डिक्लाइन किया है 15% अराउंड, मगर डेथ टोल जो है वो बढ़ रहा है। मैं असल पाकिस्तान पर गुफ्तगू करना चाहता हूँ कि आपने सुना होगा कि जी ओपन हैंड के साथ वोटिंग का जो सेनेट के लिए पहले सुप्रीम कोर्ट गई हुकूमत, फिर पार्लियामेंट में आई और कल हैरान कुन तौर पे एग्जीक्यूटिव ऑर्डर लेकर आ गई। पार्लिमानी इश्यूज़ में एग्जीक्यूटिव ऑर्डर या पार्लियामेंट ने जो मसले हल करने हैं उनके लिए सुप्रीम कोर्ट जाना, ये सब कुछ हैरान कुन हो रहा है। बिल्कुल जैसे एक बदमाशी जमहूरियत के नाम पर, जो मैं सॉरी कि मैंने बुरा लफ्ज़ इस्तेमाल किया मगर मजबूरी है। देखें, यहाँ ओपन हैंड के साथ ही होता है अमेरिका में, और तमाम दुनिया की बड़ी जमहूरियतों में जो सिविलाइज्ड लोग हैं उनका ओपन हैंड ही होता है। मगर साथ में ज़मीर का वोट भी पड़ता है कि मैं पार्टी के ख़िलाफ़ हूँ, पार्टी के नज़रिए के ख़िलाफ़ हूँ, किसी बिलिंग पर, किसी बिल पर, किसी लेजिस्लेशन पर, तो मैं वोट डाल सकता हूँ। ये जो मौजूद सदर हैं बाइडन, इन्होंने 2 बार वोट डाला है। आखिरी का तो मुझे याद है इराक वार का, और फिर कल ही रिपब्लिकन की एक कांग्रेस वुमेन है ग्रीन, बहुत सारे इल्ज़ाम आते हैं, बहुत लंबी तफसील है, क्यूनन के नाम से पूरा स्कैंडल है, उस पर वोटिंग हुई और 210 रिपब्लिकन में से, उनकी अपनी, ख्याल रखिएगा कांग्रेस की सीट है वो अपनी ग्रीन की, 210 में से 11 ने उस अपनी पार्टी के ख़िलाफ़ वोट दिया, और ख़ातून को कमेटी से कांग्रेस की निकाला गया मुख्तलिफ, तो उसमें डेमोक्रेट का साथ दिया। हमारे यहाँ क्या हो रहा है कि जी ओपन हैंड होगा और जो पार्टी कहेगी वही होगा। सबसे पहले तो यही इख्तलाफ आता है कि जनाब मेरा ज़मीर नहीं मानता किसी मसले पर, मैं अपनी मर्ज़ी का वोट देना चाहता हूँ, तो पहला तो ये इख्तियार होना चाहिए। इससे प्योर डेमोक्रेटिक नॉर्म और कॉमन सेंस के लॉजिक के भी करीब है। सेकेंडली, ये बहुत बुरा समझा जाता है कि पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत में या जमहूरियत में आप अगर लेजिस्लेशन ना कर सकते हो तो सुप्रीम कोर्ट चले जाएं। अच्छा, सुप्रीम कोर्ट गए कब? जब उस लेजिस्लेशन की सिर्फ अफवाहें थीं, बिल लेकर भी कहीं नहीं आए थे, और सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया कि जी उससे राय ली जाए। फिर उसके साथ पार्लियामेंट में भी आ गए। पार्लियामेंट में जब उनको साफ पता था कि उनको वोट नहीं पड़ना है, क्योंकि जो तकसीम है, जो लड़ाई है, जो हुकूमत का रवैया है, जो अपोजिशन का रवैया है, उसमें ये पॉसिबल ही नहीं रहा। तो उसके फ़ौरन बाद एग्जीक्यूटिव ऑर्डर भी आ गया सदर की तरफ से, और साथ में कहते हैं कि जी सुप्रीम कोर्ट के राय से ये एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जो है नथी होगा। देखें जनाब, यकीन करें, सुप्रीम कोर्ट हमारी अदलिया पहले ही मुतनाज़ा है। उसके फ़ैसलों पर जस्टिस मुनीर से लेकर मोहतरम जनाब जस्टिस अजमत सईद तक कोई फ़ैसला अभी किसी ने आज तक कबूल नहीं किया, और तारीख़ का हिस्सा है। साथ में फिर इतने मुतनाज़ा मामलात अगर अदालत लेकर जाएंगे और उस पर किसी एक की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ भी फ़ैसला आएगा, तो जो गहरी तकसीम है उसमें लोग तस्लीम करेंगे। फिर एग्जीक्यूटिव ऑर्डर भी आ गया। अब पहला तासुर ये आता है कि सुप्रीम कोर्ट को बाउंड किया जा रहा है कि वो जो हुकूमत कह रही है उसे माने, और एग्जीक्यूटिव ऑर्डर का तो सीधा सा मतलब ये है कि वोटिंग होती रहेगी, देखा जाएगा 3 महीने तक तो हम जो चाहें कर लें। इससे लड़ाई बढ़ेगी, तकसीम गहरी होगी, जमहूरियत गंदी होगी और नफ़रतें बढ़ेंगी। सबसे बड़ा ख़तरा जमहूरियत के होगा। सबसे पहले ध्यान में रखें, हुकूमत और अपोजिशन जब लड़ती है ना, तो उनका नुकसान क्या, उनका नुकसान होना है, ख़ासकर पाकिस्तान जैसी जमहूरियतों में जहाँ जागीरदार, फ्यूडल लॉर्ड्स, सनतकार और गुंडा माफिया आकर बैठी हुई हो, उनका क्या नुकसान होता है? हमेशा जमहूरियतों में नुकसान आवाम का होता है। आप ये देखें, 2.5 साल हो गए इस हुकूमत को, ग्राउंड पर यह हुकूमत आप में से किसी को नज़र आती है?
اگر دیکھیں حکومتیں نظر کہاں آتی ہیں، آج کے دور میں میڈیا پہ نظر آتی ہیں، اور میں آپ کو بہت دنوں سے یہ بات بتا رہا ہوں کہ میڈیا چاہے حکومت کا مخالف ہو یا حمایت میں ہو، وہی دکھا رہا ہے جو منظر پہ نظر آ رہا ہے، حمایت ہی کر رہا ہو مگر انتشار، افراتفری، گہری تقسیم، سیاسی گہری سماجی تقسیم جسے کہنا چاہیے، سب وہی دکھایا جا رہا ہے نا۔ اور مجھے یاد پڑتا ہے کہ جب یہ حکومت بنی تھی، میں نے اس دن اخبار کی ہیڈ لائن لگائی تھی کہ یہ جیت تو گئے ہیں مگر اتنی منظم، اتنی چالاک عیار اپوزیشن کی موجودگی میں ان کا چلنا کوئی آسان کام نہیں ہوگا۔ پھر جو عمران خان کا رویہ ہے، جو ساری عمر کیا نہیں چاہیے ڈکٹیٹر ہی کے طور پہ زندگی گزاری ہے، فیصلے سنائے ہیں، وہ کہاں ان کے ساتھ چل سکتے ہیں اور انہیں کیسے برداشت کر سکتے ہیں؟ جمہوریت تو صبر کا نام ہے، پیشنس کا نام ہے، برداشت کا نام ہے، مصلحت کا نام ہے، اور عوام کے فائدے کے لیے جھک جانے کا نام ہے۔ مگر یہاں تو دونوں طرف کچھ بھی نظر نہیں آتا۔ میں نے یہاں کے کچھ وکلا سے بات کی ہے جو کانسٹیٹیوشن کے حوالے سے چیزوں کو سمجھتے ہیں، ان کا کہ دیکھیں سب سے پہلے تو سپریم کورٹ جانا ہی مذاق کی بات ہے کہ ایک لیجسلیٹو باڈی موجود ہے اور یہ کانسٹیٹیوشنل ایشو ہے تو اس میں عدالت کو گھسیٹنا ہی نہیں چاہیے تھا۔ یہ تو فیصلہ اگر لیجسلیشن ہو جاتی اس کے بعد کوئی چیلنج کر سکتا ہے کہ اس کی سپریم کورٹ تشریح کرے، مگر پاکستان جیسی جمہوریتوں میں تو انہوں نے کہا میں اس پہ اور کیا تبصرہ کروں۔ پھر ایگزیکٹو آرڈر کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ دیکھیں تماشا لگ رہا ہے وہاں، جمہوریت عوام کو، انٹرنیشنل کمیونٹی کو دکھانے کے لیے ہے، مگر سب کو پتہ ہے عام آدمی تو ہمارے یہاں کانسٹیٹیوشن کو سمجھتا ہی نہیں ہے۔ انٹرنیشنل کمیونٹی کے اپنے مفادات ہیں، وہ کہتے ہیں ڈھیلی ڈالی جیسی ہوئی دکھاتے رہیے، مگر ڈیموکریٹ کے آنے کے بعد امریکہ میں یہاں جو پاکستان کے حوالے سے خبریں ہیں، آپ لوگوں کو بہت لوگوں کو پتہ ہوگا کہ بائیڈن کی مودی سے جو شدید ناراض ہیں ہیومن رائٹس کے حوالے سے، مگر مودی سے بات ہو گئی، یہاں کے فارن سیکریٹری کے وہاں کے فارن سیکریٹری سے بات ہو گئی، ڈیفینس منسٹر سے بات ہو گئی، اور روزانہ کے رابطے ہیں، مگر پاکستانی حکومت ترلے ڈال کے تھک گئی کہ خان صاحب سے ایک ٹیلی فونک کنورسیشن ہو جائے، مگر نہیں ہو سکی۔ تو اس سے اندازہ لگا لیں آنے والے دن کیسے ہوں گے۔ پھر اوپر سے جو یہ حرکتیں کر رہے ہیں، تو دیکھیں اس میں سب نقصان عوام کا ہو رہا ہے، گراؤنڈ پر کوئی حکومت نظر نہیں آتی، جو روزمرہ کے معاملات ہیں وہ حل نہیں ہو رہے، ہر آدمی کی حکومت کہیں اچھا کام بھی اگر کر رہی ہوگی نا، جو اس کے اپنے حمایتی ان کے دل میں بھی آتا ہے کہ یار کیا شور پڑ گیا، کیا ہنگامہ پڑ گیا، کوئی کام کسی کا نہیں ہو رہا، اور اس کا سارا فائدہ میں بار بار روز بتاتا ہوں کہ اس کا سارا فائدہ بیوروکریسی اٹھاتی ہے، اور یہ پاکستانی دونوں سائیڈیں، اپوزیشن بھی حکومت بھی سمجھنے کو تیار نہیں ہے۔ اور اپوزیشن سے زیادہ دیکھیں، میں بار بار کہہ رہا ہوں یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپوزیشن کو منائے، مگر ایگزیکٹو آرڈر لانے کا مطلب احسن اقبال نے صحیح کہا کہ کل یہ صدارتی نظام حکومت کے لیے بھی ایگزیکٹو آرڈر لے آئیں گے اور سپریم کورٹ پہنچ جائیں گے۔ میں ایک بات آپ سے آخر میں کہنا چاہتا ہوں کہ اگر سپریم کورٹ نے حکومت کے اس معاملے میں سپورٹ کی اور کوئی ایسا فیصلہ سنایا جو جمہوریت کی نارمز کے خلاف ہو، تو سپریم کورٹ کو ایک یاد رکھنا چاہیے کہ جو رہی صحیح کریڈنشل ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی، اور پھر جو اس ملک میں سیاسی تقسیم بڑھے گی، جو سماجی تقسیم میں تبدیل ہوگی، اور سماجی تقسیم ہمیشہ معاشی تقسیم میں معیشت کے ڈکلائن میں جا کر نظر آتی ہے۔ تو یہ فیصلہ کر لیں سپریم کورٹ بھی، ہماری حکومت بھی، ہماری اسٹیبلشمنٹ بھی، یہ جو کچھ ہو رہا ہے ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے اچھا نہیں ہو رہا ہے۔ آج کے لیے اتنا بہت ہے، انشاءاللہ آپ سے کل کسی دوسرے موضوع پر بات ہوگی۔ اللہ